नाज़रीन ग्रामी, भारत के किसी इलाके में घर में एक नागिन रहती थी। उस नागिन की खास बात ये थी कि वो सोने के अंडे देती थी। ये नागिन रोजाना सोने का एक अंडा देती थी। घर का मालिक इस अंडे को पकड़ता और इसको बाजार में बेच देता और बहुत ही ज्यादा मुनाफा कमाता। घर में दौलत आने लगी और उनके दिन बदलने लगे। मुफ्त की दौलत मिलने से मालिक बहुत ही ज्यादा खुश था। मालिक ने घर वालों को ताकीद कर रखी थी कि वो किसी को ये बात न बताई जाए और ना ही ये खबर कहीं बाहर जानी चाहिए। कई माह तक ये सिलसिला यूं ही चलता रहा। अब एक रोज ये हुआ कि इस नागिन ने बिल से निकलकर इस घर में बकरी को डस लिया। इस नागिन का जहर इतना जालिम था कि वो बकरी मर गई। ये देखकर घर वालों को तेश आया, गुस्सा आया और वो उस नागिन को तलाश करने लगे कि आज इसको मार दिया जाएगा। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, ये नागिन कौन थी, उसने ऐसा क्यों किया, आज की इस वीडियो में आपको इसी तफसीलात से आगाह किया जाएगा। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट्स आपको बर वक्त मिलती रहे। नाज़रीन ग्रामी, अब घर वाले नागिन को मारने के लिए ढूंढने लगे तो अब जब वो शख्स घर आया तो उसने अपने अहले खाना को रोक दिया कि हमें इस नागिन से मिलने वाला रोजाना एक सोने का अंडा इस बकरी की कीमत से कहीं ज्यादा कीमती है, लिहाजा परेशान होने की जरूरत नहीं। और अब फिर कुछ अरसा बाद नाज़रीन ग्रामी, इसी नागिन ने घर में मौजूद पालतू गधे को डस लिया। वो गधा फौरन मर गया। अब वो शख्स भी घबरा गया कि आखिर ये मामला क्या है। लेकिन अंडों से मिलने वाले नफे को देखते हुए वो एक बार फिर खामोश हो गया और अपने घर वालों को ये कहने लगा कि अब आज इसने दूसरे जानवर को मार दिया है, लेकिन इस नागिन से मिलने वाले अंडे से जो मुनाफा आता है वो इन दोनों जानवरों की औकात से बहुत ही ज्यादा था। और वैसे भी ये किसी इंसान को तो नुकसान नहीं पहुंचाती। लेकिन अब इस वाक़े के बाद नाज़रीन ग्रामी 2 साल का अरसा गुजर चुका था और उस नागिन ने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। और इस दौरान अहले खाना भी अपनी जानवरों के होने वाले 2 साल के नुकसान को भूल चुके थे। फिर एक रोज उस नागिन ने इस घर के मुलाजिम को डस लिया। उसने मदद के लिए अपने मालिक को पुकारा, मगर इससे पहले कि वो मदद को पहुंच पाता बहुत देर हो चुकी थी। जहर की वजह से गुलाम का जिस्म नीला पड़ चुका था। अब वो परेशानी से ये सोचने लगा कि इस नागिन का जहर तो बहुत ही खतरनाक है। इसने जिसको भी डसा है वो फौरन मौत के घाट उतर गया है। अब ये कहीं मेरे घर के फर्द को न डस ले। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, कई रोज वो इसी परेशानी में मुब्तला रहा कि इस नागिन का क्या किया जाए। लेकिन दौलत के हिरस ने, लालच ने एक बार फिर उस इंसान को अंधा कर दिया। उस शख्स की आंखों पर अंधी सियाह पट्टी बन गई। अगरचे उसे इस नागिन की वजह से नुकसान तो हो रहा था, लेकिन अंडे बेच बेच कर मुनाफा मिल रहा था और मुनाफा इतना ज्यादा था कि उसके सामने 2 जानवर की और एक मुलाजिम की कुर्बानी कोई बड़ी बात नहीं थी। अब नाज़रीन ग्रामी, कुछ ही दिन बाद नागिन ने इस शख्स के बेटे को डस लिया। अब ये शख्स बहुत ही ज्यादा परेशान हुआ, फौरन डॉक्टर्स को बुलाया, क्योंकि पहले ही वो जानता था कि गुलाम भी जहर के बाइस बच ना सका। और उसने कोई इंतजार किए बगैर फौरन डॉक्टर का दरवाजा खटखटाया और कहा कि जल्दी चलो, मेरे बेटे को नागिन ने डस लिया है। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, बहुत देर हो चुकी थी। डॉक्टर के आते आते उस लड़के की मौत वाकई हो गई। जवान बेटे की मौत ने इस मियाँ बीवी पर बिजली सी गिरा दी। वो शख्स गजबनाक हालत में आ गया और फैसला किया कि इस नागिन को जिंदा नहीं छोड़ेगा। लेकिन मुश्किल ये थी कि वो नागिन इस शख्स के हाथ ना आई। काफी दिन गुजरे, 2 सोने के अंडे मिलना भी बंद हो गए। इस वजह से उस लालची शख्स की तबीयत में बेचैनी पैदा होने लगी। चुनांचे दोनों मियाँ बीवी उस नागिन के बिल के पास आए, उसके बाहर सफाई की और धुनी देकर खुशबू महका दी। नाज़रीन को सुना के पैगाम दिया गया और फिर नाज़रीन ग्रामी, हैरत अंगेज तौर पर वो नागिन बाहर निकली, इन मियाँ बीवी के गिर्द एक चक्कर काटा और वापस अपने बिल में चली गई। इन दोनों मियाँ बीवी ने फौरन मुकामी सपेरे से पूछा कि इसका क्या मतलब है। सपेरे ने बताया कि इसका मतलब ये था कि अगर कोई सांप तुमसे नाराज था और अगर वो तुम्हारा गिर्द चक्कर काटता है तो इसका मतलब ये है कि वो तुमसे राजी हो गया है और वो तुम्हें दोबारा नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और नाज़रीन ग्रामी, फिर ऐसा ही हुआ। अगले रोज उन्हें एक अंडा फिर से मिल गया।
گیا اور مال و دولت کی حرص نے، لالچ نے ان کی آنکھوں پر سیاہ پٹی تو پہلے سے ہی باندھ رکھی تھی، لہٰذا یہ اپنے بیٹے کی موت کو بھی بھول چکے تھے۔ خواتین و حضرات، پھر ایک روز ناگن نے رات کے وقت بل سے باہر نکل کر اس شخص کی بیوی کو ڈس لیا اور تھوڑی ہی دیر میں اس خاتون نے تڑپ تڑپ کر اپنی جان دے دی۔ اب وہ لالچی شخص گھر میں اکیلا رہ گیا، وہ ڈرنے لگا۔ اب اس کو خوف یہ رہا کہ اب یہ ناگن تو مجھے بھی ڈس لے گی اور مار دے گی، چنانچہ اس نے یہ تمام حالت و واقعات اپنے بھائیوں اور دوستوں کو بتا دیے اور ان کے سامنے واضح کیا کہ پہلے اس کی بکری، گدھا اور اس کا ملازم، بیٹا اور بیوی اور تمام لوگ اس ناگن کا شکار بن چکے ہیں۔ انہوں نے اس کی باتیں سنی تو یہی مشورہ دیا کہ تم نے بہت بڑی غلطی کر دی، اس ناگن کو اسی وقت مار دینا چاہیے تھا جب اس نے بکری کو ڈسا تھا، لیکن ابھی بھی دیر نہیں ہوئی ہے۔ اب اس کا صرف یہی حل ہے کہ تم اس کو فوری طور پر مار دو، اس سے پہلے کہ یہ تمہیں مار دے اور تمہارا ارد گرد موجود تمہارے ہمسایوں پر بھی حملہ کرنا شروع کر دی۔ لہٰذا ناظرین گرامی، اس شخص نے اپنے گھر آ کر ناگن کو مارنے کی دھاک لگا کر بیٹھ گیا۔ اچانک اس ناگن کے بل کے قریب اسے قیمتی موتی نظر آیا۔ اب اس موتی کو دیکھ کر اس شخص کی لالچی طبیعت دوبارہ سے اس پر حاوی ہونے لگی۔ دولت کی ہوس نے اسے سب کچھ بھلا دیا۔ وہ کہنے لگا کہ وقت بڑوں بڑوں کا بدل جاتا ہے، امید ہے کہ یہ ناگن بھی بدل چکی ہوگی۔ جس طرح یہ سونے کے انڈے کے بجائے موتی دے رہی ہے، اس طرح سے اس کا زہر بھی ختم ہو چکا ہوگا، چنانچہ اب مجھے اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ یہ سوچ کر ناظرین گرامی، اس شخص نے ناگن کو مارنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ اب روزانہ سونے کے انڈے کے ساتھ ساتھ ایک موتی بھی ملنے لگا۔ اس پر وہ لالچی شخص بہت خوش ہوا اور اس ناگن کی عادت کو بھول گیا۔ اس شخص کے سونے کے انڈے اور موتی کے برتن بھرنے لگے اور آخرکار اس نے سونے کے انڈے اور موتی کو ایک بڑے برتن میں اکٹھا کیا اور ان پر سر رکھ کر سو گیا۔ اسی رات اس ناگن نے اس شخص کو بھی ڈس لیا اور جب اس شخص کی چیخیں بلند ہوئی تو پاس کے لوگ بھاگ بھاگ کر وہاں پہنچے، اس کے ارد گرد اکٹھے ہوئے اور اس سے کہنے لگے کہ تو نے اس ناگن کو مارنے میں سستی کی، لالچ میں آ کر اپنے جانور، اپنی اولاد، اپنی شریک حیات اور یہاں تک کہ اپنی جان بھی گنوا دی۔ لالچی شخص شرم کے مارے کچھ نہ بول سکا اور اس شخص نے وہ برتن اپنے دوستوں اور اہل محلہ کے حوالے کیے اور کراہتے ہوئے کہا کہ آج کے دن میرے نزدیک اس مال کی قدر و قیمت کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا ہے، یہاں تک کہ مجھ سے میری زندگی چھین لی ہے اور آج میں خالی ہاتھ اس دنیا سے جا رہا ہوں۔ یہ سب تم لوگوں کے لیے کھلا پیغام ہے کہ تم سب اپنے مال و متاع کے پیچھے مت پڑے رہو، اور اگر تم نے لالچ میں آ کر اپنی زندگی کے اصل مقصد کو بھلا دیا تو تمہارا انجام بھی میرے جیسا ہوگا۔ ناظرین گرامی، امید کرتے ہیں ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے چینل ہندی اسلامک چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔